ओल्ड एंटीक डिज़ाइंस। आमीन। अहमद खान जेमस्टोन सीक्रेट्स। ये फार भाई ये सारे डिज़ाइंस देखे? हाँ बिल्कुल, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइंस हैं। ये थाईलैंड से मेरे ख्याल से ईयर रिंग्स। ये हाँ बिल्कुल थाईलैंड से आते हैं। ये बाकी भी दिखाई शॉप में जो काफ़ी अच्छे डिज़ाइंस हैं। ये सारे जो है ये सिंथेटिक स्टोन्स है, इन सेट्स में लगे हुए हैं। और ड्रेस के साथ दिखाए काफ़ी खूबसूरत हैं। लेकिन इसमें ये है कि आप अपने व्यूअर्स को बता भी दें कि ये 925 सिल्वर है, ओरिजिनल चांदी है। जी ओरिजिनल चांदी है। और ये ऊपर ये ताज वगैरह दिखाए। क्या कहते हैं आप, ज्वेलरी में काम शुरू करें? मेरा तो मन बहुत ज़्यादा कर रहा है, लेकिन इस तरह है कि उसमें स्टोन नेचुरल्स हो। नहीं, स्टोन तो हमारा मेन काम तो स्टोन्स का है। बिल्कुल स्टोन्स उसमें नेचुरल होंगे, लेकिन ज्वेलरी के काम में टाइम काफ़ी लगता है। टाइम हमारे साइड से टाइम नहीं लगेगा, लेकिन कारीगर के साइड से टाइम बहुत ज़्यादा इसमें लगेगा। मैं कह रहा हूँ क्योंकि वो इस तरह कहते हैं कि 5 दिन बाद आ जाओ, 5 दिन बाद तू अपने कस्टमर को डेट दे देते हैं, हम दे देते हैं कि 5 दिन बाद आपका काम होगा। फिर वो 12 दिन तक चला जाता है। फिर वो हैप्पी क्लाइंट अनहैप्पी क्लाइंट में चेंज हो जाता है, हमसे फिर डायरेक्टली खफा होता है ना। मतलब तो उसमें से ये तरीके से नहीं हो रहा है। नहीं होता इधर पाकिस्तान में या लोकली पेशावर में इस तरह नहीं कहते। चाहे तेरा दोस्त हो या ना हो, लेकिन वो इस तरह करेगा, 5 दिन दे देगा इस लालच में कि वो तुमसे ऑर्डर बुक करा ले। फिर वो करेगा 15 दिन में, 15 दिन कभी कभी कभार 25 दिन में भी वो तब्दील हो जाते हैं। नहीं, मैं कहता हूँ कि मुझे इसमें शौक हो रहा है कि आप ये काम शुरू करूँ। मेरे पास एक बेहतरीन प्लान है जी, वो मैं आपके साथ फिर डिटेल में वो शेयर कर दूंगा। बहुत ही यूनिक इस तरह है ना कि इधर थाईलैंड से या बैंकॉक से या इस तरह की ज्वेलरी आती है। मेरे पास इस तरह आइडिया है ना कि बस वो वन टच में भी होगा, और इस तरह है कि बस लोकल मार्केट में कहीं भी नहीं मिलेगा, जस्ट हमारे पास होगा। बिल्कुल हमारे पास होगा। हाँ, कोई कापी भी करे ना तो उस लिहाज से कारीगर उसको ढूंढना पड़ेगा कि ये हम किधर से करवा लें। एक बहुत स्पेशल मेरे पास आइडिया है। प्लान है? बिल्कुल बस पॉसिबल है। बस तो तकरीबन 70% काम हम दोनों के हाथ का होगा। 30% हम मोहताज होंगे कारीगर का, बाकी 70% हमारे पास वो है। इस पे काम करते हैं। बिल्कुल चले चलते हैं। ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये ज्वेलरी मार्केट है। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर मोस्टली सिंथेटिक स्टोन्स होते हैं, लेकिन ज्वेलरी का काम यहाँ पर किया जाता है। ये आप देखें, ओल्ड एंटीक डिज़ाइंस। दादा स्वाद थी कने जी? हाँ दादा। इसमें फीदर लाइक इंक्लूजन है, कलर इसका बेहतरीन है और लस्टर भी इसका अच्छा है। अच्छा ये पीस, इसका भी कलर अच्छा है, लेकिन इसमें वाइट जो इसको मिट्टी कहते हैं तो ये इसमें है। लस्टर इसका और कलर बेहतरीन है, छोटा है लेकिन सारों का लस्टर और कलर बेहतरीन है। बस जस्ट इंक्लूजन है, बस एमरल्ड वगैरह इंक्लूजन के बस वो डिमांड है सर। मुनासिब मुनासिब चाहिए। किस्तो वाला है का? किस्तो वाला फाइनल 10,000 रुपए। 60,000 आओ गदल तो दा दुकानदार मान ले 10,000 रे पर उन 15,000 जमीन से मेहमान नवाजी। 5 कैरेट और 60,000 डिमांड है। इसमें कोई डिस्काउंट नहीं होगा?
پرور کو پچپن میں اور کڑی میری پچپن کے دبت اب دے دے دکاندار دی جانے دی کہ جب جان لو ہے پرون ڈیر مہینے تو کو پچپن کے ماں اور کڑی نہیں دی صحیح جگہ تھا 53 جمع کل خرید دی آپ کو پسند آ گئے ہیں مجھے پسند آ گئے چلے آپ کر لے بات دادا نا پمال کے منڈی کے 50,000 روپئے دادا نا ہم نے شیخ سے دیا ہو دانے او اویل پکے مائنر دے کا سنگ دے سنگا اویل اویل آئلنگ نہیں دی دے دیکھ آئلنگ نہیں سا ہاں والا فردہ لگر کی افغان کو بنی والا سوچ لے آفر اچھی ہے دے رہا بیغم سے کہ 40-45 ہم نے کی اچھا صحیح نگڑی دانی نہیں دی کم افر کتا اور کڑی دی کہ مالا پیسی دو دل غرض والی دی پہ 30,000 ماہ اور کڑی نہیں دی یو گھٹی دانی او دیکھو دیکھی نہ مانی ٹھیک ٹھیک تھی دا فائنل خواہ دا اڑو منے سودا بس دا تموں فائنل لے بے خپکا ہوئی بمنا سودا را سلامہ خریدم زمان نہیں دی ذ خیر دے سوچ تو کہتا بس سوچ کروں کہ خرید جمع دادی کہ تا خوخ دی ٹیک دی کہ خرید رہا تو موے کنا خرید رہا تو موے کنا مونگا بس تا جو ہے چ نہیں در کو وہ پدی نہ در کو پدی پوئی گو خرید نہ خریدا بیا نو نو یہ دی خدا خدا تو تا یو یو خبر کو ما دیکھو نہیں 35 بس دا شو دا زما را سائیڈ دا زرا دن نالم دا دوا دا پکے زا چوں دیکھے امکان نہیں سکتے گورا بتا تو خب معلوم دے جب فالتو خبر رکھے بتا رہا ہوں صحیح دے بازار کے وائے مکال والا گلے لے گا من ہم خبر ہونا پتہ لگی اخکارا وائے دا پلاسٹک دے گوڑے ہوئے تھے کہ نوڑے من صحیح کہ پیجنے ہوئے تھا کہ نہ پیجنے ہوئے تھا ماتا پلاسٹک ہوئے تھا فہد بھائی کو یہ زمرد پسند آئے ہیں 5K پلس لوٹ میں اچھے پیسز ہے فہد بھائی پیسز اچھے ہیں بس میں نے تم کو کہا کہ بس آپ دیکھ لیں میں تو کہتا ہوں اگر پرائس پہ وہ کم ہو سکتے ورنہ جو پرائس وہ بتا رہے وہ بھی اچھا ہے ٹھیک ہے بس میں توکل کرتے توکل کر لیں میری طرف سے آپ کو فری ہینڈ ہے لالا مونگا نہ دے مونگا بس خپل نصیب چیک کروں بس یا گران ہو یا ارزان بزا 2.25 ٹوٹل آپ چیک کر لیں 1.35 اور یہ ہے 1 کیرٹ 4 کیرٹ 65 4.55 کیرٹ یہ تو کم ہو رہے ہیں اچھا اب آ رہے ہیں 4.65 کیرٹ اس اسکیل میں تھوڑا تقریباً 5 یا 10 سینٹ تک فرق 4 کیرٹ مطلب 5 کیرٹ سے نیچے ہیں ہاں 5 کیرٹ سے نیچے ہمارے خیال 2 سینٹ کم 5 کیرٹ اچھا چچا ہم ہی اوپر جا رہے ہیں آپ ریٹ میں نیچے نہیں آ رہے ہیں صرف آدمی تھوڑا سا گزارا کر لیتا کہ ڈیل بن جائے کسٹمر دیکھو بس بس ہم نے 30 آفر دیے اس سے پھر چلے گئے ہم 40 پہ لیکن وہ کہہ رہے کہ 53 میں فائنل ہوگا کبھی میں مال میں لاہور میں مال بیچتا ہوں میں کہنا یہ پلاسٹک کبھی کہ مجھے منظور کراچی میں کوٹا میں کبھی کبھی جاتا ہوں لاہور اور کراچی ریٹ میں یہ چیز میرے ساتھ بس ہو جاتا ہے کچھ نہیں ہے صحیح پرائسز بس ان کی فائنل فائنل ہوتی ہیں اچھا فہد بھائی ابھی بھی انٹرسٹڈ ہے اسٹون میں پرائس وہ جو پرائس بتا رہے ہیں اچھی پرائس ہے میری نظر میں لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا نیچے آ جائیں تو اس کے بعد ہمیں تھوڑا سا فائدہ مل جائے گا مطلب ہم کو سیل کرنے میں آسانی ہوگی انہوں نے آج کے لیے کچھ ٹائم کے لیے ہمارے لیے ہولڈ پہ کیا ہے دیکھتے ہیں ہم مشورہ کرتے ہیں اگر ہمیں اچھے لگے اور اللہ کو منظور ہوا تو انشاءاللہ خرید لیں گے
मेहरबान जी जी अस्सलाम दादी सिल्वर 925 थे आओ 925 आओ दादी डिमांड प्राइस दादी प्राइस 15000 रुपए जाना हर यो पीस क्योंकि गट पीस उन्होंने सर नहीं था चीज़ पीस का चला गट ही ये सर सिंथेटिक स्टोन रिंग्स के ना कुल है ना मेहरबान तनोर गनोर वाले पीस उन्हें था कौन सा स्टोन है पर भी ये रेड जेस पर है हमारे जेस, जेस पर, पर रेड जेस पर बिल्कुल बिल्कुल नेचुरल अच्छा और ओरिजिन इसका कौन सा है ओरिजिन दादा कम दे दी बुजुर्ग नंबर बालाकोट से यार बालाकोट की अफगानिस्तान में हर किस्म का स्टोन है पाकिस्तान में 1600 किस्में हैं तो हर एक को जानना और इसके बारे में पूरा रिसर्च करना बहुत मुश्किल बात है ट्रांसलूसेंट थे अफजल लगाए लाइट इसको ये तो पॉलिश वगैरह नहीं हुआ सिर्फ इसकी कटाई हुई सही और इससे तो नहीं हो सकती ये तो बिल्कुल ओपेक है नहीं ये तो सब ये ओपेक इसलिए कि इसकी मोटाई काफ़ी ज़्यादा है अच्छा अगर ये इस तरह सब हो जाए ना पतला सही तो फिर ये भी ट्रांसलूसेंट इसमें बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आते हैं नहीं बस ट्रांसलूसेंट ही आते हैं सही ओके